इमरान भाई, आपके बताए गए वजीफे से मेरी तकदीर बदल गई। एक अमल मैं बताता हूं, 5 करोड़ रुपए का बंदे को घाटा पड़ रहा था, 15 करोड़ रुपए उसे बचा। अब कोई बंदा ये सवाल करेगा कि भाई आप वजीफा बताने वाले हैं और वजीफा कोई करे तो 15 करोड़ मिल जाए, 15,000 भी मिले तो बड़ी बात है, ये कैसे मुमकिन है? तो मुमकिन है। मैंने ईमेल दी हुई है डिस्क्रिप्शन में कि कोई वजीफ़ा आपका कामयाब हो हमें बताएं, ताकि वो वजीफ़ा हम लोगों को फिर बताएं कि भैया ये वाला वजीफ़ा करो, ये हाजत पूरी होती है। वहाँ पर लोग मुझसे वजीफ़े भी पूछना शुरू हो जाते हैं, जबकि मैं मना करता हूँ कि भाई वजीफ़े मत पूछें, कोई तजर्बा हो तो बताएं। तो मुझे एक ईमेल आई हुई थी और मैं बड़े अरसे बाद मैंने देखा कि 5 माह हो चुके हैं, एक ईमेल है। मैंने चेक की, उसमें एक बंदा है हांगकांग का और काम करता है फिश का, बहुत बड़े पैमाने पर, बहुत बड़ा इंपोर्टर एक्सपोर्टर है वो, मछली, ये जो फिश है। तो कहता है कि भाई मुझे कोई अमल बताएं, मैं किसी बंदे को माल दे बैठा हूँ 5 करोड़ रुपया, और उसने सारे अपने कॉन्टेक्ट जो है मेरे ख़त्म कर दिए हैं, ब्लॉक कर दिया है अपना, यानी कि वो बदल दिया है जो भी उसका मेरा राब्ता था। तो मैंने कहा कि कोई बात नहीं, मैं आपको अमल बता देता हूँ। वैसे ईमेल पर मैंने कभी नहीं बताया, क्योंकि मैं सिर्फ वीडियो बनाता हूँ ताकि कोई वीडियो देखे और उसमें से अपना ये वजीफ़ा ले ले। तो बहरहाल हांगकांग का था, मैंने कहा चलो बेचारा पता नहीं क्या सोच के कर रहा है, तो मैंने उसे अमल बताया। फिर उसका क्या जवाब आया कि इमरान भाई, आपके वजीफ़े से मेरी तकदीर बदल गई। वही वजीफ़ा मैं आपको बताता हूँ, लेकिन इजाज़त के लिए वीडियो जो पूरी देखेगा उसे ही इजाज़त है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम। दरूद पाक पढ़ें, आपको अमल की इजाज़त है। ये देखें मेरे पास ये अमल लिखा है, कहता है कि मैं बहुत यानी कि अमीर बंदा था, लेकिन देखें 5 करोड़ रुपए, ये भी थोड़ी रकम नहीं है। अगर को 5-10 लाख की बात होती तो हो सकता है वो ना भी परेशान होता, लेकिन वो काम करता था फिश का, मछली, मछली नज़र आ रही है आपको? तो यानी किसी बंदे ने उससे पता नहीं क्या फ्रॉड कर दिया, बड़ा किसी और मुल्क में इंपोर्टर एक्सपोर्टर था, तो किसी यूरोप के मुल्क में उसने भेजी। तो बड़ा यानी कि वो तंगदस्त हुआ कि भाई अब मैं आगे कैसे माल लूँ दूँ, क्योंकि 5 करोड़ रुपया फंस जाए तो बड़ा पैसा होता है। मैंने उसे अमल बताया। मैंने जब उसे अमल बताया ना, तो वो अमल कर जब किया उसने, तो 15 करोड़ फायदा हो गया। कैसे? इस तरह के एकदम उसे एक मैसेज आया, देखा तो वही मैसेज जिससे उसे ब्लॉक किया गया था। मैसेज था कि भैया आपका 5 करोड़ आपके अकाउंट में आ चुका है। चेक किया तो आ गया। अब 10 करोड़ रुपए का और उसको ऑर्डर दिया कि भाई हमें दो, हमने गलती हो गई हमसे, हमने आपको ब्लॉक किया, हम आपको फ्रॉड करने लगे थे, लेकिन हमने देखा 4-5 जगह जाके आप जैसा ईमानदार बंदा नहीं है, और हम आपसे ही कारोबार करेंगे। अब देख लो, ये वजीफे का कमाल है कि उसका जो जहन है उसकी लहरें बदल गई। अब जनाब 10 करोड़ का आगे 5 पहला मिल गया, 10 करोड़ का आगे उसको ऑर्डर मिला, तो उसने कहा कि अब मैं नहीं भेजूंगा, क्योंकि 5 करोड़ दे के 10 करोड़ का माल लेना चाहते हो। उन्होंने कहा कि हम इसका पैसा आपको एडवांस देते हैं, हालांकि हमारा ये हमारी पॉलिसी नहीं है, लेकिन हम देते हैं। और 10 करोड़ भी आ गया। कितना हो गया? 5 और 10, 15 करोड़ रुपये। हांगकांग का बंदा है, और अगर कोई कहेगा तो मैं ईमेल भी दिखा दूंगा आपको। तो कहता है कि इमरान भाई आपका वजीफ़ा किया, मेरी तकदीर बदल गई है जी। अब जनाब वो यानी देखें, एकदम एक बड़ा बिजनेसमैन भी हो ना, 15 करोड़ का ऑर्डर बड़ी बला है। तो अब वो हांगकांग का बड़ा, इससे भी बड़ा इंपोर्टर एक्सपोर्टर बन चुका है। तो मैंने उसे ये अमल बताया। मैंने कहा कि आप ये अमल करें, कुरान की एक आयत का छोटा सा हिस्सा है जो आपने पढ़ना है चंद दिन, इंशाल्लाह आपका घर रिजक से भर जाएगा। और वो कहता है कि मैंने अपना घर दौलत की ईंटों से बनाया। अब यानी देखे, 5 करोड़ से वो मजबूर था, रो रहा था कि मेरा चला गया, क्या करूं। उल्टा 15 करोड़, 10 करोड़ का और ऑर्डर मिल गया। बहरहाल ये मैं नहीं कहना चाहता कि आपको भी मछली बेचने का ऑर्डर मिल जाएगा। जरूरी है कि आप मछली बेचें? अपना हर बंदे का कारोबार है, अपनी कोई नौकर है, कोई मालक है,
کوئی ریڑھی بان ہے، کوئی مطلب ہے کہ چھوٹا دکاندار ہے، کوئی ریڑھی بان ہے، کوئی پھیری لگاتا ہے، کوئی ملازمت کرتا ہے، ہر بندے کا اپنا کام ہے۔ تو یہ جو عمل ہے نا جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ انتہائی سریع الاثر، تیز تیر کی طرح جاتا ہے، اور اگر آپ دل سے، یقین سے، دل سے تو کوئی کرتے ہی ہیں، سارے ہی کرتے ہیں، لیکن تھوڑا سا یقین کامل رکھیں۔ اور ویسے بھی میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں کہ بھیا یقین رکھا کریں، ہیں آپ پریشان نہ ہوا کریں، میرا رب اتنا عطا کرے گا کہ ہماری، یہ نہیں کہ آپ کی سوچ ہے، نہیں، میری بھی سوچ ہے۔ کئی بار آپ کو میں یقین دلاتا ہوں کہ کئی بار میں نے وظیفہ کسی بندے کو ٹالنے کے لیے دیا ہوتا ہے۔ میں ویسے کہتا رہتا ہوں نا کہ میرا وظیفہ کبھی یعنی خطا نہیں جاتا، جو بتاتا ہوں اثر کرتا ہے۔ کئی بار کئی بندوں کو میں ٹالنے کے لیے کہہ دیتا ہوں، بھائی کیا کرو جی، 100 بار بسم اللہ پڑھ کے دعا کرو، اس کی قبول ہو جاتی ہے، میں ٹال رہا ہوتا ہوں اس کو۔ اسی طرح ہے نا کہ جب ہم دیکھیں نا اعتماد سے عمل کرتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ ہمیں 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ 70 ایک ویسے فگر ہے سمجھانے کے لیے، کیا پتہ 70 ارب ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہو، تو رب دینے والا ہوتا ہے۔ تو عمل آپ کو بتاتا ہوں، گزارش ہے جو ویڈیو کو لائک کرے گا، اس سے شیئر کرے گا اور اس ویڈیو کو پورا دیکھے گا، اس کو عمل کی اجازت ہے۔ میں پہلے آپ کو بتا دیتا ہوں، اسے شیئر بھی کر دیں، لائک بھی کر دیں اور پوری ویڈیو دیکھیں، آپ کو اجازت ہے۔ باقی اگر آپ چینل سبسکرائب کرنا چاہیں تو یہ آپ کی مرضی ہے، بیل نوٹیفکیشن بھی دبا لیں تاکہ آئندہ بھی آپ کو ہمارے وظائف ملیں۔ ایک کمنٹ کریں، ویڈیو شیئر کر دیں۔ سنیں اب عمل۔ قرآن کی ایک آیت ہے چھوٹی سی، یہ آپ کی سکرین پر آ رہی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم ورزقنا وانت خیر الرازقین۔ کیا ہے؟ اگر کوئی کمنٹ میں لکھ سکتا ہے تو لکھ کے مجھے بتائے، میں دیکھتا ہوں آپ کتنے پانی میں ہو۔ ورزقنا وانت خیر الرازقین، 4 الفاظ ہیں، ورزقنا وانت خیر الرازقین۔ میں نے اس ہانگ کانگ کے بھائی کو یہ عمل بتایا، میں نے کہا بھائی آپ اللہ سے رزق مانگو، اور اللہ تعالیٰ جو دیتا ہے نا وہ واپس نہیں لیتا۔ تو اس نے یہ عمل کرنا شروع کیا، میرے خیال ہے کہ ہفتہ بھی اس نے عمل نہ کیا ہوگا۔ عمل اس طرح ہے کہ آپ نے، یہ میری بات آپ نے یہاں پر لکھ لینی ہے، دماغ میں، دل پر بھی نقش کر لیں کہ یہ ورزقنا وانت خیر الرازقین، اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کا کوئی کام نہ رکے تو آپ عمل کرتے رہو، چلتے پھرتے پڑھتے رہو۔ لیکن اگر آپ کسی جگہ پھنسے ہوئے ہو، کوئی رکاوٹ ہے، چاہے نوکری کا معاملہ ہے، کاروبار میں کمی کا آپ شکار ہیں، کسٹمر آپ کے پاس کھڑے نہیں ہوتے، جناب ریٹ پوچھتے ہیں چلے جاتے ہیں، مثال ہے نا، کوئی بندہ ملازم ہے کسی جگہ تو اس کو کون سے کسٹمر ٹکرنے ہیں، وہ تو ظاہر کام کرے گا، تنخواہ لے گا، لیکن اس میں بھی کافی معاملات پھنس جاتے ہیں بندے کے۔ تو آپ کو چاہیے کہ آپ نے 150 مرتبہ ورزقنا وانت خیر الرازقین پڑھنا ہے ہر نماز کے بعد، اور اگر آپ نے فجر میں پڑھ کے ظہر کو چھوڑا پھر عمل ختم ہو جائے گا۔ 11 دن کا یہ عمل ہے، ہر نماز چھوڑے بغیر۔ اگر کسی نماز میں آپ نے چھوڑا پھر شروع سے سمجھیے گا، پھر سمجھ لیں کہ آپ شروع سے شروع آپ کو کرنا پڑے گا۔ ورزقنا وانت خیر الرازقین 150 مرتبہ ہر نماز کے بعد، کم از کم 11 دن یہ عمل کریں۔ ہر رکا ہوا کام اللہ چلائے گا، میں نے نہیں چلانا، میں تو ایک عمل آپ کو بتا رہا ہوں، میں تو ایک مطلب ہے، میں تو وسیلہ بن رہا ہوں، ذریعہ بن رہا ہوں۔ اس عمل کا اس کو مطلب ہے کہ اس کی زکوٰۃ ادا ہوگی جو 150 بار پڑھے گا اور چھوڑے گا نہیں۔ ہوتا ہے نا کہ یار زور کے وقت لیٹ ہو گئے ہوں فلاں جگہ پر، وہ کام پڑھنا ختم ہو گیا، تو پھر سمجھیں کہ اگر آپ 11ویں دن بھی لگے ہوئے تھے نا تو آپ کو پہلے دن سے شروع کرنا پڑے گا، یہ یاد رکھیے گا۔ بہت ہی مضبوط عمل دے دیا ہے میں نے آپ کو، جو آپ کی دل کی حاجت ہے، تمنا ہے، میرا رب پوری فرمائے گا۔ ورزقنا وانت خیر الرازقین، عمل کیجئے اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی ہر حاجت کو پورا کر دیا ہے۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔